जबला बिन अम्र जो हैं, इन्होंने जो सहाबी थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, इन्होंने रुकावट पैदा की और कहा कि मैं जन्नतुल बकी में जनाब उस्मान को दफन होने नहीं दूंगा। लिहाजा लोग मजबूर हो गए और कहाँ चले गए, हश्र कौकब में जाकर इनको दफन कर दिया। जन्नती सहाबी पे हज़रत आयशा ने ऐलान किया, अम्र इब्न हामिद अल-खुज़ाई सहाबी जन्नती सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे ऐलान किया, मोहम्मद बिन अबी बकर पे ऐलान किया, अपने भाई पे, पहले खलीफा के बेटे पे। आज लोग कहते हैं ना रिश्तेदारियाँ बनाते हैं, फलां ने उसको बेटी दे दी थी तो बस ये उसने मामला पे दलालत है, फलां ने इतना रिश्ता किया था, फलां ने रिश्ता किया था। भाई ये रिश्ता क्यों भूल जाते हो? खालुल मोमिनीन, ए मोमिनो जागो, तुम्हारे खालू के ऊपर, तुम्हारे मामू के ऊपर, जो तुम्हारा वाक़ई मामू है, मुआविया को मामू बना लिया, इस मामू की फिक्र करें कि इन मामू जान को हज़रत आयशा कहती थी कि अल्लाह की लानत हो, जनाब उनको क्या किया, हज़रत उस्मान को उन्होंने कत्ल किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद व सलाम हो मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि उनके पाक व ताहिर आल पर। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, जनाब उस्मान इब्न अफ़्फ़ान के क़ातिलीन के मुतालिक हमारी जो है वो गुफ्तगू जारी है और शायद हमारी गुफ्तगू तकरीबन एंड तक पहुंचने वाली है। शायद ये आखिरी केस हो या इसके बाद आखिरी केस हो, तकरीबन एंड तक इन एंड में है। तो अब हम शहबाज भाई से गुजारिश करते हैं कि वो अपनी बात जो है वो जारी कर लें, क्योंकि ये जो किस्त आप देख रहे हैं जनाब उस्मान के हवाले से भी जो रिकॉर्डिंग जारी है वो शहबाज भाई रद्द कर रहे हैं और बता रहे हैं कि कौन कौन से लोग और जनाब उस्मान के क़ातिलीन में शामिल हैं। जी शहबाज भाई, हम आपकी खिदमत में। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपकी खिदमत में गुज़श्ता 9 अक़सात में हम गुफ्तगू कर चुके हैं कि हज़रत उस्मान के क़ातिलीन में जो कहा जाता है कि अब्दुल्ला बिन सबा था, ये दावा है हमारे अहले हदीस हज़रात का, डॉक्टर ज़ुबैर साहब का और दीगर अफराद का। हमने उनकी खिदमत में कहा कि आप कहते हैं कि हम तो भाई मुक़ल्लिद नहीं हैं अक़वाल उलमा और इन चीज़ों के, हम तो हदीस और कुरान के ताबे हैं। तो हमने कहा एक सही सनद रिवायत आप पेश करें कि अब्दुल्ला बिन सबा क़ातिलीन उस्मान में से था। आपके मनाबे हदीसिया में से एक सही सनद रिवायत का तकाज़ा है डॉक्टर ज़ुबैर साहब, फ़कत एक रिवायत। वो इंशाल्लाह आप इतने लेक्चर देते हैं, किसी एक लेक्चर में ज़िमनन इशारा कर दें। आप कहें चलें, आप कहें कि अब मैं इनको क्या जवाब दूँ, आप कहें हमें सिखाने के लिए आप एक रिवायत पेश कर दें लोगों के सामने कि आपने जो एक 30-35 मिनट के 2-1 लेक्चर आपके हैं क़ातिलीन उस्मान पे, जिसमें आपने ये दावा किया, उस पर एक दलील मिल जाएगी कि भाई लोगों को भी इत्मीनान हो जाएगा कि अब्दुल्ला बिन सबा वो असल मुहर्रिक था, क़ातिलीन उस्मान में उसका एक अहम किरदार था। एक रिवायत पेश करनी है आपने। बल्कि इसके बरअक्स ख़ुद हमने जो डॉक्टर ज़ुबैर साहब ने नाम लिए थे, ख़ुद उन्होंने अपनी ज़बान से उन अफराद के नाम लिए कि जो हज़रत उस्मान को कत्ल करने में शरीक थे। हमने दिखाया कि वो सहाबी थे या हद अकल वो ताबई तो थे ही थे। सहाबा तो कतई तौर पे थे। हज़रत अम्मार यासिर के बारे में, जहजा बिन सईद के बारे में बयान किया और आज भी कुछ इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में अम्र इब्न हामिद के खुज़ाई, अब्दुर्रहमान बिन उदैस बलवी के वो मिम्मन तहत शजरा, ठीक है, बा या तहत शजरा, ठीक है, यानी ऐसे अफराद में से था कि जिसने बैत रिज़वान में शामिल था। तो नाज़रीन, ऐसे अफराद के जो जिनका सहाबी होना, अच्छा वो ऐसे अफराद हैं कि जिनका सहाबी होने में इख्तलाफ नहीं है, बाकी अफराद हैं उनमें इख्तलाफ फिर भी हो जाता है। कुछ कहते हैं कि जी वो सहाबी थे, कुछ कहते हैं नहीं वो सहाबी नहीं थे, लेकिन ताबई तो वो एक पॉडकास्ट में जो अल्लामा साहब थे ना, अवैस रब्बानी साहब के पॉडकास्ट में कहते कि जनाब उस्मान के जो क़ातिलीन है वो काफिर हैं। अच्छा, काफिर हैं, चलो अच्छी बात है, हमें कोई एतराज़ नहीं है। तकफीर सहाबा कर रहे हैं, सहाबा की तकफीर कर रहे हैं, इसके अलावा तो कोई और बात नहीं है। यानी आप एक तरफ से आते हैं, आप कहते हैं नहीं सहाबा की बातें होनी चाहिए, दूसरी तरफ से आप सहाबा की तकफीर ही करें। हम तो कह रहे हैं नहीं, सहाबा की तकफीर हम नहीं करेंगे। ये बात तो दुरुस्त नहीं है कि जनाब उस्मान की वजह से हम आगे कहें कि वो सहाबा जिन्होंने जनाब उस्मान के कत्ल में शिरकत की थी और उनकी वजह से जनाब उस्मान कत्ल हुए, हम कहें कि ये काफिर हैं। मेरे ख्याल ये बात दुरुस्त नहीं है। जी जी, चलें अब चलते हैं। आपको आज आखिरी कुछ ऐसी शख्सियात, क्योंकि 10वीं किस्त में हमने कहा था कि हम इसको वाइंड अप करेंगे। ये इमाद किताब है अल इनाबा इला मारिफतिल मुख्तलिफ फीहिम मिन सहाबा। ये किताब लिखी गई किस वजह से कि ऐसे अफराद के जिनका शुमार सहाबा में होता है या ताबईन में होता है, इख्तलाफ पाया जाता है। अच्छा जी, इसमें एक शख्सियत 523 नंबर पे कौन है जी? अब्दुल्ला बिन बुदैल बिन वर्का अल-खुज़ाई। सही, अब्दुल्ला बिन बुदैल, नाम याद रखना है आपने। अच्छा, इनको बाज़ ने कहा सहाबी थे, वो कहते हैं कि ज़कर गैर वाहिदिन फ़ी जुमलत सहाबा, इनको सहाबा में भी लोगों ने शुमार किया है। और इब्न हिब्बान ने इनको अपनी सिकात ताबईन में शुमार किया कि भाई सिका ताबई थे। जो भी है ले दे के जनाब ये क्या थे, सहाबी थे या ताबई थे। सही। अच्छा, अब देखते हैं कि अब्दुल्ला बिन बुदैल, इनके बारे में हमें क्या मिलता है।
ملاحظہ فرمائیں ناظرین، کتاب تاریخ الاسلام شمس الدین ذہبی صاحب کی کتاب، جب ہم اس میں جاتے ہیں تو اس کی تیسری جلد میں عبداللہ بن بدیل بن ورقہ، اچھا، بخاری نے اپنی تاریخ میں روایت کی ہے کہ یہ ایسے افراد میں سے تھے کہ داخل علی عثمان، جو عثمان کے گھر میں داخل ہوئے، ان پہ حملہ کیا، اچھا، اور یہ کہا کہ اسلم ما ابی ہے قبل الفتح، فتح مکہ سے پہلے جو ہے یہ اسلام بھی لے آئے تھے، وقان شریفا و جلیلا، شریف تھے، جلیل تھے، وقتل ہوا و اخوہ عبد الرحمن یوم صفین مع علی، اور یہ بھی اچھا امام بھائی یہ آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا، جتنے بھی قاتلین عثمان ہم دکھا رہے ہیں اینڈ میں یہ کہاں سے نکلتے ہیں؟ یہ امام علی کی کمپین یعنی جو فوج تھی اس میں سے نکلتے ہیں۔ ہاں، تو یہ جتنے بھی ہم دکھا رہے ہیں یہ ایک واقعی اس پہ گفتگو کی ضرورت ہے، بحث کی ضرورت ہے۔ اچھا، بالکل۔ تو یہ عبداللہ بن بدیل کا ذکر ہوا۔ اچھا، اس کے بعد ایک اور شخصیت، یہ ملاحظہ فرمائیں، الاصابہ فی تمیز الصحابہ، ابن حجر عسقلانی صاحب کی، یہ جبلہ بن عمرو ہے، صحیح، اچھا، یہ قال ابن السکن ہے، یہ کہتے ہیں کہ شاہدہ احدن، انہوں نے جنگ احد کا مشاہدہ کیا، یعنی یہ ایک ایسے صحابی تھے کہ جنہوں نے احد کا مشاہدہ کیا، انہوں نے کام کیا ہے، یعنی کیا زبردست عبارت ہے امام بھائی۔ ابن شبہ نے اخبار مدینہ میں فلاں طریق سے یہ روایت نقل کیا کہ انہم لما ارادوا دفن عثمان، کہ جب لوگوں نے ارادہ کیا جناب عثمان کو دفن کرنے کا تو فانتہوا الی البقیع، بقیع لے کے گئے، اچھا، فمنعهم من دفنہ، کس نے؟ جبلہ بن عمرو ساعدی، تو یہی جبلہ بن عمرو ساعدی نے کہا کہ میں بقیع میں حضرت عثمان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ یہ ایک صحابی رسول مانے اور رکاوٹ بن گیا کہ حضرت عثمان کو میں نہیں، اچھا کہاں لے گئے امام بھائی؟ فانطلقوا الی حش کوکب، وہی جو قبرستان ہے، جو آپ کہہ لیں کہ یہودیوں کی قبرستان، ہاں یہودیوں کے قبرستان لے گئے حضرت عثمان کو، فدفنہ فیہ، اور حضرت عثمان کو وہاں پہ دفن کر دیا۔ آج اس کو انہوں نے اگرچہ سننے میں آیا، لوگ کہتے ہیں یہ جاتے ہیں جو کہ حضرت عثمان جنت البقیع میں اس حصے کو شامل کر دیا، وہ بعد میں پھر شاید معاویہ نے کیا تھا، اچھا کیا کر دیا تھا، معاویہ نے پھر جو بیچ کی جگہ ہے وہ خرید کر پورے اس کو قبرستان بقیع کا نام دے کر، تاکہ جناب عثمان بھی، اور ابھی بھی آپ دیکھیں، ابھی آج کل جو تصویریں وغیرہ پکچرز ہیں آپ دیکھیں تو باقی جو صحابہ ہیں ان کی قبریں وہ کافی نزدیک ہیں روضہ رسول کے، اچھا، اور جناب عثمان کی جو قبر ہے وہ کافی دور ہے، چونکہ اصل وہ اس قبرستان میں تھے ہی نہیں، وہ چونکہ باہر قبرستان میں یہودیوں کی قبرستان تھی، وہاں پہ چونکہ دفنایا گیا تھا۔ اچھا، انشاءاللہ جب جائیں گے خود بھی مشاہدہ کریں گے۔ تو ناظرین یہاں تک یہ پتہ چلا کہ جبلہ بن عمرو جو ہیں، انہوں نے جو صحابی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے رکاوٹ پیدا کی اور کہا کہ میں جنت البقیع میں جناب عثمان کو دفن ہونے نہیں دوں گا، لہٰذا لوگ مجبور ہو گئے اور کہاں چلے گئے؟ حش کوکب میں جا کے ان کو دفن کر دیا۔ اب ایک اور چیز جو ہمیں تاریخ میں ملتی ہے وہ اگر ہم آپ کی خدمت میں بیان کریں کہ عبداللہ بن بدیل کا ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیا، آ جائیں جناب اب خود محمد بن ابی بکر کے متعلق، کہ جو ہمارے پہلے خلیفہ صاحب کے فرزند ارجمند تھے، ٹھیک ہے، اور یہ خود صحابی تھے یا تابعی تھے، اگرچہ اس میں اختلاف ہے لیکن بہت سے لوگوں نے ان کو صحابہ میں شمار کیا ہے۔ اچھا، تو محمد بن ابی بکر صاحب جو ہیں وہ خود جب ہم جاتے ہیں، ملاحظہ فرمائیں سیر اعلام النبلاء شمس الدین ذہبی صاحب کی، اس میں یہ چلتے ہیں، یہ جی محمد بن ابی بکر صدیق، یہاں پہ جب ان کا تذکرہ آتا ہے نا تو یہ کیا کہتے ہیں؟ فقان احد من یہ کیا یہاں پہ وثبہ ہونا چاہیے علی عثمان حتی قتل، جی، یعنی یہ یا توثبہ، ہاں یا حتی توثبہ، ہاں من توثبہ علی عثمان حتی قتل، یعنی یہ ایک تو جب عثمان کو گھیرے میں لے لیا گیا تو انہوں نے ایک بہت بڑا فعل امرا کبیرہ، ٹھیک ہے، اور یہ ان افراد میں سے تھے کہ جو حضرت عثمان کے گھر پہ حملہ کرتے ہیں یہاں تک کہ وہ قتل کر دیے جاتے ہیں۔ اچھا، تو یہ ہمیں یہاں تک ایک چیز جو نہایت واضح معلوم ہوتی ہے کہ حضرت عثمان کے اوپر جو حملہ کرنے میں افراد شامل تھے، جیسا کہ ہم نے تاریخ ابن کثیر سے بھی دکھایا کہ لوگ جمع ہوئے، ان میں محمد بن ابی بکر بھی تھے۔ اچھا، اب آیا محمد بن ابی بکر، ان کے متعلق خود ان کے اپنے علماء نے کیا بیان کیا، یہ دیکھیں۔ ابھی اگر قاتل نہیں تھے، لوگ کہتے ہیں قاتل نہیں تھے، بعد میں رجوع کر لیا تھا، تو بھئی یہ کام کیوں کرتے رہے؟ الطبقات الکبریٰ ملاحظہ فرمائیں ابن سعد کی،
یہ ماد بھائی نے اگرچہ اپنی ایک سیریز میں دکھایا تھا لیکن ہم پھر بھی دکھا رہے ہیں۔ حسن بصری سے ہے کہ لما ادرکوا بالعقوبہ یعنی قتلۃ عثمان بن عفان، کہ جب یہ اپنی عاقبت یعنی اپنا ان کا اینڈ ہو گیا، ٹھیک ہے، تو کیا کہا جناب حسن بصری نے، الفاسق ابن ابی بکر اخذ الفاسق ابن ابی بکر، نام نہیں لیا تھا، نام نہیں لیا، الفاسق ابن ابی بکر یعنی حضرت ابو بکر کی یعنی محمد کی جگہ، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے لکھا بھی ہے ابو الاشہب، ہاں وہ کہتے ہیں وکان الحسن لا یسمی باسمہ، ٹھیک ہے، یعنی محمد بن ابی بکر کا نام نہیں لیتے تھے جناب حسن بصری، امام التابعین حسن بصری صاحب ان کا نام نہیں لیتے تھے محمد بن ابی بکر کا، اور خود کہتے ہیں کہ جب یہ اپنے انجام کو پہنچ گئے، کون کہ جنہوں نے حضرت عثمان کو قتل کیا تھا، اور ان کا نام کیوں نہیں لیتے تھے، وہ کہتے نام لینے کی جگہ کہتے تھے فاسق۔ بھائی آپ تو کہتے ہیں کہ وہ قاتلین میں سے نہیں تھے، پھر فاسق کیوں؟ پھر وہ فاسق کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، اور اچھا ایک اور بڑی زبردست چیز ہے اماد بھائی، یہ ملاحظہ فرمائیں، التاریخ الاوسط، یہ بخاری صاحب کی صحیح سند روایت ہے۔ صحیح۔ اچھا حسن بصری صاحب کیا یہ کام کرتے تھے؟ ہم کہتے ہیں حسن بصری سے ایک اسٹیپ تھوڑا سا اور اوپر آگے چلتے ہیں۔ جناب امام بخاری صاحب یہ کیا بیان کرتے ہیں، حضرت عائشہ کو جب یعنی پتہ چلتا ہے کہ قتل ہو گئے کون، حضرت عثمان، تو حضرت عائشہ کیا کہتی ہیں، قتل مظلوما، حضرت عثمان مظلوم قتل ہوئے، لعن اللہ قتلتہ، جو ان کا اللہ، ہاں قاتلین پہ اللہ کی لعنت ہو، اقاد اللہ ابن ابی بکر، اور ابن ابی بکر کے اوپر کیا ہے، وہ لعن کرتی تھی، نفرین کرتی تھی۔ اچھا اس کے بعد یعنی حضرت عائشہ جو قاتلین عثمان کے حوالے سے پہلے کیا بات کرتی ہیں کہ ان پہ اللہ کی لعنت ہو، اور پھر اسپیسیفکلی محمد بن ابی بکر کو مینشن کرتی تھی، ٹھیک ہے، اور یہ جو روایت ہے یہ صحیح سند ہے۔ اب وہ حضرت عائشہ لعن کن کن کے پہ کرتی تھیں؟ عبد الرحمن بن ادیس بلوی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنتی صحابی پہ حضرت عائشہ نے لعن کیا، عمرو بن حامق الخدائی صحابی جنتی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ لعن کیا، محمد بن ابی بکر پہ لعن کیا، اپنے بھائی پہ، پہلے خلیفہ کے بیٹے پہ۔ آج لوگ کہتے ہیں نا رشتہ داریاں بناتے ہیں، فلاں نے اس کو بیٹی دے دی تھی تو بس یہ حسن معاملات پہ دلالت ہے، فلاں نے اس طرح رشتہ کیا تھا، فلاں نے رشتہ کیا تھا۔ بھائی یہ رشتہ کیوں بھول جاتے ہو؟ خال المؤمنین، اے مؤمنو جاگو، تمہارے خالو کے اوپر، تمہارے ماموں کے اوپر، جو تمہارا واقعاً ماموں ہے، معاویہ کو ماموں بنا لیا، اس ماموں کی فکر کریں کہ ان ماموں جان کو حضرت عائشہ کہتی تھی کہ اللہ کی لعنت ہو، جناب ان کو کیا کیا، حضرت عثمان کو انہوں نے قتل کیا ہے۔ اچھا جی، اب یہ کون تھے؟ مجمع الزوائد سے ہم یہ روایت دکھا دیتے ہیں، اسی روایت کو، مجمع الزوائد و منبع الفوائد نور الدین حیثمی صاحب کی، یہاں پہ دیکھیں بات بھائی، حضرت عائشہ کیا کہتی ہیں، قتل واللہ مظلوما لعن اللہ من قتلہ اقاد اللہ من ابن ابی بکر، ٹھیک ہے، رواہ طبرانی نے اس کو روایت کیا، ورجالہ الرجال الصحیح، ٹھیک ہے، اس کے راوی کیا ہیں، وہ سارے کے سارے کیا ہیں، صحیح کے راوی، ایک وہ بھی ثقہ ہے، ہاں جو کیا اس راوی کا کیا نام انہوں نے بیان کیا ہے اوپر، اگر ہم دیکھیں اس کی سند میں، اگر ہمیں راوی مل جائے، اس کا پورا نام وعن ابی الاسود طلق بن خشاف، یہ بھی ثقہ ہے، ہاں نیچے کیا کہتے ہیں، غیر طلق، طلق کے علاوہ، یعنی طلق اگرچہ صحیح بخاری کا راوی نہیں ہے لیکن ثقہ ہے، ہاں، تو بس یہ سند روایت جو ہے جو 14,570 ہے، یہ روایت کیا ہے، صحیح ہے۔ تو بس حضرت عائشہ کا بد دعا کرنا، لعن کرنا اپنے بھائی محمد بن ابی بکر پر صحیح سند روایت سے ثابت ہے۔ سوال، آپ کہتے ہیں کہ وہ جب عثمان کے سینے پہ سوار ہوا یا اس کے بالوں کو پکڑا یا کچھ بھی کیا، تو حضرت عثمان نے اس کو کہا کہ تمہارا باپ ہوتا، یہ کرتا، وہ کرتا، فلاں کرتا، تم بھی پھر بھی یہ کام کرتے میرے ساتھ؟ تو جب ان کو وہ غیرت دلا دیتی ہیں حضرت عثمان صاحب، تو محمد بن ابی بکر وہاں سے اٹھ کے واپس چلے جاتے ہیں۔ سمپل سا سوال ہے، وہ قاتلین عثمان میں ان کا شمار نہیں ہوتا۔ حضرت عائشہ ان پہ لعنت کیوں کرتی تھی؟ صحیح سند روایت سے، صحیح سند روایت سے دکھایا کہ جناب حسن بصری امام التابعین وہ بھی ان کو کیا فاسق کہتے تھے، ٹھیک ہے، فاسق بن ابی بکر، ٹھیک ہے۔ تو بھائی یہ کیوں ایسا کام کرتے تھے، اس کا یہ سوال آپ کے اوپر ہماری طرف سے اٹھا ہے۔ اچھا اب دیکھیں کہ محمد بن ابی بکر اماد بھائی کیا تھے، ملاحظہ فرمائے تدریب الراوی کس کی ہے جناب؟ سیوطی صاحب کی۔ جب ہم اس میں جاتے ہیں تو یہاں پر بیان کرتے ہیں من رأى النبی غیر ممیز، کہ جس نے نبی کو دیکھا لیکن وہ ممیز کیا، یعنی ممیز سے مراد یہ ہے کہ اس کو اچھے برے کی تمیز نہیں تھی کیونکہ بچپنے کی حالت میں تھے، جیسے محمد بن ابی بکر صدیق فإنہ صحابی، وہ کیا تھے؟ صحابی تھے،
अच्छा जी, अगली किताब देखें अब्दुर्रऊफ़ मनावी अत्तवाक़ीत वद्दुरर। इसमें जब हम जाते हैं तो यहाँ पर देखें मन राअल मुस्तफ़ा, ख़ुद बयान कर रहे हैं कि जिसने मुस्तफ़ा को देखा गैर मुमय्यज़िन का मोहम्मद बिन अबी बकर सहाबी, वो भी क्या थे, सहाबी थे। तो बस यहाँ से ये चीज़ एक और भी देख लें, अल-हित्ता फ़ी ज़िक्र सित्ता, इसमें जब हम जाते हैं तो यहाँ पर भी इन्होंने यही बयान किया है। वो कहते हैं कि शम्स रमली साहब क्या कहते हैं कि ये बचपने के आलम में थे और गैर मुमय्यज़ से, जैसे कि मोहम्मद बिन अबी बकर फ़हुवा सहाबीयुन, ठीक है, हाँ, ये रसूलुल्लाह की वफ़ात से पहले पैदा हुए वगैरह वगैरह, लेकिन ये क्या थे, सहाबी थे। तो ये 2-3 हवाले थे जहाँ से ये चीज़ पता चलती है कि ये जनाब सहाबी थे। अब एक आखिरी चीज़ जो हम बयान करते हैं और उसको इख्तिताम करते हैं, वो बड़ी अजीब व गरीब है भाई, अल-बिदाया व निहाया इब्न कसीर दिमश्की साहब की अल-बिदाया व निहाया। हाँ, यहाँ पे जब हम जाते हैं तो यहाँ पर क्या दिखाते हैं, देखें, मुलाहिज़ा फरमाएं, अगर दिखाइए अल-बिदाया व निहाया, हाँ, अल-बिदाया व निहाया, ये हम थोड़ा इसको जूम कर लें। हाँ, इसमें जब हम जाते हैं तो वहाँ पे हज़रत आयशा लानत कर रही थी, नफरीन कर रही थी। हुआ क्या कि चूँकि मोहम्मद बिन अबी बकर जो हैं वो क्या करते थे, मुआविया के ऊपर, मुआविया को बुरा भला कहता था कि मोहम्मद बिन अबी बकर नाला मिन मुआविया बिन हुदैज हादा व शतमहु, किस पे, मुआविया बिन हुदैज को बुरा भला कहता था, अम्र इब्न अल-आस सहाबी को बुरा भला कहता था, उनको गाली गलोच करता था, बुरा भला कहता था, और मुआविया को बुरा भला कहता था, उस्मान को बुरा भला कहता था, उन पे सब व शतम करता था। तो बस ये क्या हुआ कि मुआविया बिन हुदैज जो है वो इस बात से गज़बनाक हो गया, फ़क़तलहु, फिर उसने मोहम्मद बिन अबी बकर को क्या किया, कत्ल कर दिया, और उसको जअल फ़ी जीफ़त हिमार, उसको गधे की खाल में ना पैक कर दिया, ठीक है। पैक करने के बाद क्या है, आग लगा दी। यानी आपके पहले खलीफा के बेटे को मुआविया बिन हुदैज ने, यानी खालुल मोमिनीन को किस तरह से कत्ल किया गया, शहीद किया गया। और रहमतुल्लाह अलैह हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इस जैसी जलीलुल क़द्र शख्सियत के जो उस्मान को कत्ल करने में शामिल थे, उनको ये मुआविया बिन हुदैज ने इसलिए कत्ल किया क्योंकि ये उस्मान और ख़ुद मुआविया बिन हुदैज अम्र इब्न आस को बुरा भला कहते थे। आगे क्या कहते हैं, बड़ी ज़बरदस्त बात ये हम बयान करते हैं, फलम्मा बालग़ ज़ालिक, जब ये बात किस तक पहुँचती है, हज़रत ज़ालिक आयशा ज़ादत अलैहि जज़न शदीदा, फिर रोने लगी, जज़ करती हैं। एक होता है गिरिया, बकत, अगर होता है ना बकत, यानी गिरिया किया, और भाई चीखो पुकार, जज़ जो है वो उसका दायरा कार उससे भी ज़्यादा वसी है, यानी रोने से भी जो अगला मरला है, जो मतलब कोई सर पे पीटना या इस तरह के काम जो इंसान गैर इख्तियारी हालत में करता है, वो सारे उन्होंने काम किए। और क्या करती थी, वजअल तदउ अला मुआविया व अम्र इब्न अल-आस, और इन मुआविया पे, अम्र इब्न आस पे हर नमाज के बाद क्या करती थी, वो बदुआ करती थी, तो कुछ ना रवे, तो फलां हो जाए, बेड़ा गर्क हो जाए, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन, आपके एक खालुल मोमिनीन मुआविया के ऊपर बदुआ करती थी, क्योंकि उन्होंने आपके दूसरे खालुल मोमिनीन मोहम्मद बिन अबी बकर को कत्ल किया था। तो यहाँ पर नाज़रीन हमारी किस्त जो है वो ख़त्म होती है, जिसमें हमने वो अफराद के जो कातिलीन उस्मान में से थे, एक एक का नाम और इन्हीं की अपने ही उलमा के अक़वाल, और वो किताबें कि जिनमें ये दावा रखते हैं कि सही अखबार हम नकल कर रहे हैं, उलमा उसको कबूल करते हैं, उन किताबों से आपकी खिदमत में बयान किया। इंशाअल्लाह उम्मीद करते हैं कि ये पूरी सीरीज़ से आपने इस्तिफ़ादा किया होगा। इसी के साथ मुझे और इमाद भाई को इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।